महंगाई के मारों के लिए अच्छी खबर है। वजीर आजम ने पेट्रोल डीजल 10 रुपए फी लीटर सस्ता कर दिया। पेट्रोल की नई कीमत 160 रुपए से कम होकर 150 रुपए लीटर हो गई। डीजल की नई कीमत 144 रुपए 15 पैसे मुकर्रर। लाइट डीजल 118 रुपए 31 पैसे और मट्टी के तेल की कीमत 125 रुपए 56 पैसे मुकर्रर। रात 12 बजते ही नई कीमतों का इतलाक हो गया। असरार खान हमारे साथ मौजूद हैं, तफसीलात उनसे जानते हैं। असरार, बताइएगा, आए रोज़ महंगाई बढ़ रही थी, इजाफा हो रहा था हर चीज़ की कीमत में, एक नई लहर उठी है, महंगाई के मारों के लिए एक अच्छी खबर सामने आई है, लोगों का क्या कहना है? जी, पेट्रोलियम मसनूआत के हवाले से एक बड़ी खुशखबरी है आवाम के लिए कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में तकरीबन 10 रुपये फ़ी लीटर कमी का ऐलान कर दिया गया है और इस सिलसिले में नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। नोटिफिकेशन के मुताबिक पेट्रोल की नई कीमत 149 रुपये 86 पैसे, डीजल की नई कीमत 144 रुपये 15 पैसे, मट्टी के तेल की फ़ी लीटर कीमत 125 रुपये 56 पैसे मुकर्रर की गई है। इसी तरह से लाइट डीजल की कीमत 118 रुपये 31 पैसे फ़ी लीटर मुकर्रर की गई है और नई कीमतों का इतलाक रात 12 बजे से शुरू कर दिया गया है। शहर भर के तकरीबन जितने भी पेट्रोल पंप्स हैं वहाँ पर नई कीमतों के मुताबिक पेट्रोल फ़रोख्त किया जा रहा है। दूसरी जानिब शहरियों का ये रद्द अमल है कि उनको अभी भी इत्मीनान नहीं है। वो ये कहते हैं कि देखना ये है कि पेट्रोल की ये कीमत कितने दिन चलती है, क्योंकि शहरी अब बार बार पेट्रोल की बढ़ती हुई कीमतों से और बढ़ती हुई महंगाई से बहुत परेशान है। उनका ये कहना है कि पेट्रोल की कीमत कम हो भी जाए तो भी दीगर अशय ख़ोर नोश की कीमतों में कमी नहीं होती और ये पेट्रोल की कीमत जो कम की गई है इसके पीछे भी कोई ना कोई बड़ी कहानी निकलेगी और अनकरीब पेट्रोल की कीमत इससे दोगुनी बढ़ा दी जाएगी। जी ठीक है स्टार, बहुत शुक्रिया आपका। हुकूमत ने बिजली भी 5 रुपए फी यूनिट सस्ती कर दी है। वजीर आजम इमरान खान ने कौम से खिताब में BA पास नौजवानों को 30,000 रुपए की इंटर्नशिप और IT के शोबे में 100% टैक्स छूट देने का ऐलान किया। हमने फैसला किया है कि 10 रुपए पेट्रोल और डीजल को आज हम कम कर रहे हैं। बिजली का अब हमने फैसला किया है कि 5 रुपए यूनिट हम बिजली कम कर रहे हैं। फिर हमने एहसास प्रोग्राम के जो निचले तबके के ऊपर जो हम 12,000 रुपए देते थे, जो 80 लाख ख़ानदान को हम देते हैं, उसको हमने 12,000 से 14,000 पे कर दिया। ये जो ग्रेजुएट्स हैं, जिसने BA की हुई है, जिसके पास नौकरी नहीं है, हमने फैसला किया कि हम उनको इंटर्नशिप दिलवाएंगे। 30,000 रुपए IT सेक्टर के लिए, इनको 100% हमने टैक्स माफ़ कर दिया। जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, इंडस्ट्रियलिस्ट के साथ जॉइंट वेंचर करेंगे, उनको 5 साल का टैक्स हॉलिडे हमने कर दिया। LPG की कीमत में 27 रुपए फी किलोग्राम इजाफा। 11.8 किलो का घरेलू सिलेंडर 319 रुपए महंगा हो गया। 1 मार्च से LPG की नई कीमत 233 रुपए 78 पैसे किलो मुकर्रर। 11.8 किलोग्राम के सिलेंडर की कीमत 2758 रुपए 69 पैसे हो गई। ओगरा ने LPG की कीमतों में इजाफे का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। करीम ब्लॉक अंडरपास के फंड से मजीद बजट दीगर अजलाह को मुंतकिल। पंजाब हुकूमत ने लाहौर में करीम मार्केट अंडरपास का फंड कसूर को मुंतकिल कर दिया। करीम ब्लॉक अंडरपास से 2 करोड़ 50 लाख रुपए के फंड्स मुंतकिल किए गए। पंजाब हुकूमत ने लाहौर में क्रीम ब्लॉक मार्केट के पास अंडरपास बनाने की मंजूरी दी थी। इस साल अंडरपास की तामीर पर काम शुरू न किया जा सका। मंसूबे के लिए मुख्तसुदा फंड दीगर अजला को मुंतकिल किए जा रहे हैं। महकमा हाउसिंग पंजाब ने क्रीम ब्लॉक अंडरपास से मजीद 2 करोड़ 25 लाख रुपए से जायद के फंड निकाल कर जिला कसूर को मुंतकिल कर दिए हैं। इससे कबल 3 करोड़ 92 लाख रुपए का फंड जिला सियालकोट को जारी किया जा चुका है। मजमूई तौर पर लाहौर क्रीम ब्लॉक अंडरपास से 6 करोड़ 50 लाख रुपए से जायद का फंड निकाल दिया गया है। महकमा एक्साइज का सिस्टम को जदीद तकाज़ों के मुताबिक ढालना शहरियों को महंगा पड़ गया। कागजात की स्कैनिंग का कॉन्ट्रैक्ट खत्म होने की वजह से गाड़ियों मोटरसाइकिलों की हजारों फाइलें एक्साइज दफातर में जमा हो गईं। शहरी ख्वार हो गए। महकमा एक्साइज फौरी फीस वसूली के बावजूद शहरियों को बरवक्त स्मार्ट कार्ड और प्लेट्स दे पा रहा है और न ही रजिस्ट्रेशन के बाद शहरियों के घर फाइल्स भिजवाई जा रही हैं। गुज़िश्ता कई रोज से दफ्तरी रिकॉर्ड के लिए कागजात की स्कैनिंग का अमल रुकने से नंबर जारी होने के बावजूद रजिस्ट्रेशन का अमल मुकम्मल नहीं हो पा रहा। रजिस्ट्रेशन का अमल मुकम्मल न होने से गाड़ी और मालिक का डाटा नंबर प्लेट्स कंपनी और स्मार्ट कार्ड बनाने वाली कंपनियों को नहीं भिजवाया जा सकता। शहरियों को फीस की वसूली के बाद चालान पेपर तो जारी किया जा रहा है, लेकिन फाइल स्मार्ट कार्ड और प्लेट्स का इजरा नहीं किया जा रहा। स्कैनिंग के लिए अब प्राइवेट कंपनियों को
ٹینڈر دینے کی بجائے محکمہ نے خود اسکیننگ کے آلات خریدنے کا فیصلہ کیا ہے۔ محکمہ کو اسکیننگ کا عمل شروع کرنے میں 2 سے 3 ماہ لگ سکتے ہیں۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق کی صدر کاف لیگ چودھری شجاعت حسین سے ملاقات ہوئی۔ چودھری شجاعت حسین نے کہا کہ مہنگائی کنٹرول کرنے کے لیے تمام جماعتی مفادات سے بالا تر ہو کر جامع پلان بنائیں، عوام کے صبر کو مزید نہ آزمایا جائے۔ سراج الحق بولے کہ پہلی بار وفاقی اور صوبائی حکومت کے خلاف اور صوبہ وفاق کے خلاف مارچ کر رہا ہے۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق کی قیادت میں وفد مسلم لیگ کاف کے صدر چودھری شجاعت حسین کی رہائش گاہ پہنچا۔ چودھری صالح حسین اور شافع حسین نے وفد کا استقبال کیا۔ جماعت اسلامی کے وفد میں لیاقت بلوچ، ڈاکٹر فرید پراچا، امیر العظیم اور کیسر شریف شامل تھے۔ ملاقات میں چودھری ذوالفقار گھمن، رانا خالد اور ڈاکٹر خالد رحمان بھی شریک ہوئے۔ امیر جماعت اسلامی نے چودھری شجاعت حسین کی خیریت دریافت کی۔ چودھری شجاعت حسین نے کہا کہ وہ سیاسی رہنماؤں کو کہتے ہیں کہ غریبوں کا خیال رکھیں، مہنگائی حد سے بڑھ گئی ہے، اب عوام کو مزید نہ آزمایا جائے۔ انہوں نے مزید کہا کہ مہنگائی کنٹرول کرنے کے لیے تمام جماعتیں مفاد سے بالا تر ہو کر ایک جامع پلان بنائیں۔ سراج الحق کا کہنا تھا کہ ہم نے عوام کو بیدار کرنے کے لیے 101 دھرنوں کا پروگرام شروع کر رکھا ہے۔ پہلی بار ایسا ہوا کہ صوبائی حکومت وفاق کے خلاف اور وفاقی حکومت صوبے کے خلاف مارچ کر رہے ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ کون سا مارچ کس کے خلاف کامیاب ہوتا ہے۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے لیاقت بلوچ نے کہا کہ بظاہر لگتا ہے اپوزیشن کے پاس عدم اعتماد کے لیے نمبر گیم پورے نہیں۔ عدم اعتماد کی تحریک پر بھی بات ہوئی ہے۔ وفاق اور صوبوں کے اندر ممکنہ اگر کوئی اقدامات ہوتے ہیں اس کے حوالے سے بھی بات چیت ہوئی ہے، لیکن ہم نے یہ محسوس کیا ہے کہ ابھی یہ تمام مراحل اسمبلیوں کے اندر ان نمائندہ جماعتوں کے درمیان ابھی تک ایک رابطوں کی ہی صورتحال ہے۔ لیاقت بلوچ کے مطابق انہیں بتایا گیا کہ چودھری پرویز علی ڈاکٹر کے پاس ہے، اس لیے ملاقات میں شریک نہیں ہوئے۔ کیمرہ مین ملک ٹیپو کے ساتھ علی اکبر، سٹی 42۔ پیپلز پارٹی لاہور کے صدر چودھری اسلم گل کی پارٹی رہنماؤں کے ساتھ کمشنر لاہور کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان سے ملاقات۔ پیپلز پارٹی کے لاہور میں ناصر باغ کے جلسے اور ذیلی ریلیوں کے انتظامات کے لیے درخواست جمع کرا دی۔ کمشنر لاہور کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان نے ناصر باغ کی بجائے مینار پاکستان پر جلسہ کرنے کی آفر کر دی۔ پیپلز پارٹی کے رہنماؤں نے پارٹی قیادت سے مشورہ کر کے آگاہ کرنے کی درخواست کی۔ پی پی لاہور کی قیادت نے شاہراہوں پر بینرز، فلیکسز اور پارٹی پرچم لگانے کی اجازت مانگی۔ مسلم لیگ نون کے رکن پنجاب اسمبلی یاسین سہل کے صاحبزادے حارث سہل کی دعوت ولیمہ کا اہتمام کیا گیا، جس میں شائستہ پرویز ملک، خواجہ سعد رفیق اور خواجہ عمران نذیر سمیت مختلف شعبوں سے وابستہ افراد نے شرکت کی۔ یاسین سہل کے صاحبزادے بیرسٹر حارث سہل کی شادی نایاب جاوید کے ساتھ انجام پائی۔ ولیمے کی تقریب قصر نور شادی ہال کینٹ میں ہوئی، جس میں سینئر لیگی رہنما خواجہ سعد رفیق، سردار ایاز صادق، آستہ پرویز ملک، علی پرویز ملک اور خواجہ عمران نذیر نے شرکت کی۔ ولیمے کی تقریب میں میاں نصیر، چودھری شہباز رانا محمد ارشد، نعیم شہزاد بھٹی، چودھری شریف نمبردار، رانا احسن شرافت، میجر ریٹائرڈ جاوید ضمیر، چودھری سجاد احمد، شیخ شاہد علی، ابرار الحق، خواجہ سلمان رفیق، عطا اللہ تارڑ اور بی بی وڈیری شریک ہوئے۔ تقریب میں صدر سپریم کورٹ بار احسن بھون، رمضان چودھری، اشارب سہل شریک ہوئے۔ صدر ہائی کورٹ بار سردار اکبر علی ڈوگر، صدر کینٹ بار شفاقت امین سدھو، صدر ماڈل ٹاؤن بار عظمت ضیاء سندھو، ہارون دوغل، خواجہ محسن عباس، احمد یار، علی احتشام سندھو نے شرکت کی۔ ولیمے کی تقریب میں ممبر کنٹونمنٹ سید اخلاص شاہ، رضوان شفقت، رانا آصف، بابر اشرف، رانا جعفر، چودھری اشفاق، قاری حنیف، میاں فقیر حسین، نعمان نعیم، عامر منیر، محمد فیضان سمیت دیگر شریک ہوئے۔ مہمانوں کی جانب سے نوبہاتہ جوڑے کو مبارکباد دی گئی اور نیک تمناؤں کا اظہار کیا گیا۔ فیم فٹ بال کلب نے دوستانہ میچ میں ینگ شوٹر فٹ بال کلب کو 1 کے مقابلے میں 2 گول سے شکست دے دی۔ فیم فٹ بال گراؤنڈ ماڈل ٹاؤن کی مصنوعی روشنیوں میں کھیلے گئے میچ میں فیم فٹ بال کلب نے ینگ شوٹر فٹ بال کلب کو 1 گول کے مارجن سے ہرا دیا۔ فیم کلب کی جانب سے محمد احسن اور محمد عثمان، جبکہ ینگ شوٹر کی جانب سے عمر ضیاء نے گول سکور کیا۔ نشتر سپورٹس کمپلیکس میں ہاکی کے میدان آباد ہو گئے۔ نیشنل ہاکی اسٹیڈیم میں ڈار ہاکی اکیڈمی کا تربیتی سیشن بحال ہو گیا۔ پی ایس ایل کا میلہ ختم ہونے کے بعد نشتر سپورٹس کمپلیکس میں دوسرے کھیلوں کی سرگرمیاں بحال ہونے لگیں۔ نیشنل ہاکی اسٹیڈیم میں 3 ہفتے بعد ڈار ہاکی اکیڈمی کی ٹریننگ شروع ہو گئی۔
हॉकी के शौकीन खिलाड़ियों ने भरपूर प्रैक्टिस की और ट्रेनिंग बहाल होने पर खुशी का इजहार किया। जी 3 हफ्ते बाद हम आज आए हैं, हमें पहली बात तो बहुत अच्छा लग रहा है कि एक हम अपनी रूटीन में आए हैं, दोबारा ट्रेनिंग स्टार्ट की है। बहुत अच्छा फील हो रहा है, बहुत एक्साइटेड है हम कि हम अपनी फील्ड में वापस आए हैं। 3 माह से हमने कोई एक्टिविटी नहीं की, 3 वीक से। नौजवान हॉकी खिलाड़ियों का कहना था कि ऐसी हिकमत अमली बनाई जाए जिससे बैनुल-अक़वामी इवेंट्स के दौरान दीगर खेल भी मामूल के मुताबिक जारी रहें। कैमरामैन मलिक टीपू अवान के साथ हाफिज शहबाज अली, सिटी 42। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद बाखबर रहने के लिए आप देखते रहिए सिटी 42।